मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, गुज़िश्ता 2 खुतबे में आप खुलफाए बनी उमैया के एक अजीम खलीफा जिन्हें उनके निज़ाम खिलाफत की बिना पर खुलफाए राशिदीन में शुमार किया जाता है, सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह की सीरत के हवाले से बहुत कुछ सुन चुके हैं। आज के खुतबे जुमा में उसी की तीसरी किस्त लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिसका उन्वान है खिलाफत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह। इससे पहले हमने उनका तारुफ देखा और अपने से पहले दीगर खुलफा के दौर में उनका क्या किरदार रहा है, इसके ताल्लुक से कुछ बातें सुनी। और उसी ज़िम्न में हमने ये भी सुना था कि इनसे पहले जो खलीफा थे सुलेमान बिन अब्दुल मलिक रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने अपने बाद से वली अहद नामजद किया, वो यही उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह। हालांकि ये उनके चचेरे भाई थे। इससे पहले के खुलफा अपने बेटों को वली अहद बनाते आए, लेकिन सुलेमान बिन अब्दुल मलिक रहमतुल्लाह अलैह ने अपने बाद इनकी काबिलियत की बिना पर, इनकी सलाहियत की बिना पर, इनकी सालहियत की बिना पर इन्हें मुंतखब किया। और एक लंबी तफसील है कि किस तरह से इन्होंने खतरा महसूस किया कि कहीं ऐसा ना हो कि अब्दुल मलिक के औलाद को छोड़ करके मैं इन्हें खलीफा बनाऊं तो कोई आवाज उठाए। इसलिए इन्होंने पहले वसीयतनामा लिखा कि मेरे बाद उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ये खलीफा होंगे और उनके बाद फिर मेरे भाई यानी अब्दुल मलिक की औलाद में से यजीद बिन अब्दुल मलिक रहमतुल्लाह अलैह ये खलीफा होंगे। और बिला नाम जाहिर किए अपने वजीर, अपने मुशीर रजा बिन हैवा रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि पहले जो हमारे घर वाले हैं जो यहाँ मौजूद हैं उनसे पहले बैअत ले लो। उनसे बैअत ली और उसके बाद फिर उनका इंतकाल हुआ तो उनका वसीयतनामा पढ़ करके लोगों के दरमियान सुनाया। जब उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह को मालूम हुआ कि खिलाफत का बार मेरे कंधों पर डाल दिया गया है, मेरे ताल्लुक से वसीयत की गई है, तो बहुत हैरान हुए। उन्होंने कहा कि मैं खिलाफत को पसंद नहीं करता हूं, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की ज़िम्न में है कि खिलाफत के लिए सबसे ज्यादा मुनासिब वही शख्स होता है जो सबसे ज्यादा खिलाफत को नापसंद करे। लोगों का अमीर बनना, ओहदा चाहना, ये इस्लाम के अंदर पसंदीदा नहीं है। इसलिए आपने उसे पसंद फरमाया है जो इससे दूर भागता हो, वही इसका हक अच्छे तरीके से अदा करेगा। चुनांचे जब इन्हें मालूम हुआ कि मेरे चचेरे भाई सुलेमान बिन अब्दुल मलिक ने अपने बाद मुझे वली अहद नामजद किया है, अब खिलाफत का बार उनकी वफात के बाद मेरे कंधों पर डाल दिया गया है, तो ये बड़े हैरान हुए और इन्ना लिल्लाह पढ़ने लगे। और फिर मिंबर पर चढ़ करके लोगों से मुखातब हुए और लोगों से कहा कि देखो ये खिलाफत का बार मेरे कंधों पर डाल दिया गया है, मुझे वली अहद नामजद कर दिया गया है, लेकिन मैं इससे दस्तबरदार होता हूं, मैं अपने आप को इससे माजूल करता हूं और तुम्हें इख्तियार देता हूं कि तुम अपने में से जिसको चाहो खलीफा मुंतखब कर लो। तो सारे लोगों ने, सारे मजमा के लोगों ने बैक वक्त बैक जुबान कहा कि हम आपको ही खलीफा मुंतखब करते हैं, हम आपकी खिलाफत से राजी हैं और आपके हक पर बैत करते हैं। सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने सिर्फ इसी पर इत्तफा नहीं किया,
बल्कि इन्होंने कहा कि जितने भी उम्माल हैं, जितने भी दूर दराज के इलाकों पर जो गवर्नर हैं, सब लोग जब तक मेरी खिलाफत से राजी नहीं हो जाते, मुझ पर बैत नहीं कर लेते, तब मैं खिलाफत का बार उठाने वाला नहीं हूं। सबके पास खतूत लिखे, सबको पैगाम भेजा, आखिर सब लोगों ने इनकी खिलाफत को तस्लीम किया। गोया कि मुसलमानों के मुत्तफ़िक़ा मशवरे से ये खलीफा नामजद हुए। जब इन्होंने देखा कि अब उठाए बगैर कोई चारा नहीं है, सारे लोगों की ख्वाहिश यही है, सब लोग मुझे ही मुंतखब करते हैं, तो एक मुसलमान का ये भी सेवा होता है कि जब भले वो उसे नापसंद करता हो, दूर भागता हो, लेकिन अगर मुसलमान उसे कोई जिम्मेदारी दे, अपने ताल्लुक से उसे अमीन समझे, तो उसका हक और उसका ये फर्ज बनता है जो जिम्मेदारी को निभाए, उसको उठाए। क्योंकि इस्लाम के अंदर ये मिजाज है, ये नजरिया है कि कौम का जो खलीफा होता है, कौम का जो अमीर होता है, वो उम्मत का, मिल्लत का खादिम होता है, उनका निगहबान होता है, निगरां होता है, उसकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। जो उसके रातों की नींद को, दिल के चैन और सुकून को और उसकी सारी ख्वाहिशात को, उसकी अपनी मर्जी को खत्म कर देती है और उसे कौम के लिए, उम्मत के लिए, मिल्लत के लिए हमेशा बेदार रहना पड़ता है, हमेशा फिक्रमंद रहना पड़ता है। चुनांचे इन्होंने इस बारे गिरां को उठाया और उठा करके जब मिंबर पर आए, पहला खुतबा दिया, जैसा कि दीगर इनसे पहले खुलफाए राशिदीन का तरीका रहा है कि सब जब खिलाफत का बात उठाते तो लोगों को एक खुतबा देते, जिसमें गोया कि अपनी सियासत के मनहज को वाज़ेह करना होता है। इस खुतबे से पता चलता है कि ये किस मनहज की, किस नहज की, किस तरीके की सियासत करना चाहते हैं, और बहुत अहम होता है। तो मैं मुनासिब समझता हूं कि उनके खुतबे को आप हजरात के सामने सुनाओ, ताकि हमारे सामने बात वाज़ेह हो जाए कि इन्होंने अपनी सियासत का मनहज क्या रखा है, किस तरीके पर, किस नहज पर खिलाफत और सियासत करनी चाहिए। चुनांचे बैत जब हो गई, बैत होने के बाद जब आप मिंबर पर चढ़े, खिलाफत संभालने के बाद, ये उम्मत मुस्लिमा से पहली मुलाकात थी और पहला खुतबा था जो लोगों को मुखातब करके आपने फरमाया कि ऐ लोगों, मुझसे पूछे बगैर ये जिम्मेदारी मेरे कंधों पर डाल दी गई है, न तो मुझे इसकी तलब थी और न इस बाबत मुसलमानों से मशवरा ही लिया गया। मैंने तुम लोगों की वो बैअत जो तुमने मेरे साथ की थी, खत्म की, तुम अपने में से जिसको चाहो खलीफा मुंतखब कर लो। उस पर सब लोगों ने बेक आवाज पुकार कर कहा कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, हमने आपको चुन लिया और हम आप पर राजी हैं, बस आप खैर बरकत के साथ हमारे अमीर और वाली बनिए। यही से आप समझ गए कि बारे खिलाफत उठाए बगैर चारा नहीं है। फिर आपने उम्मत मुस्लिमा की सियासत के बारे में अपने मनहज और अपने तरीक को वाज़ेह करते हुए फरमाया कि अम्मा बाद, बेशक तुम्हारे पैगंबर के बाद कोई नया पैगंबर आने वाला नहीं, और उन पर उतारी गई किताब कुरान मजीद के बाद अब कोई नई किताब आने वाली नहीं। खबरदार सुन लो, जो चीज रब ने हलाल कर दी है वो क़यामत तक हलाल है। सुन लो, मैं फैसले करने वाला नहीं हूं, मैं तो सिर्फ नाफिज करने वाला हूं, और मैं किसी नए तरीके को ईजाद करने वाला नहीं हूं, मैं तो सिर्फ ताबे हूं। यानी जो कुछ दीन है, जो शरीयत है, जो फैसले हैं, जो अहकाम है, वो सब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शरीयत की शक्ल में मुकम्मल कर दिए। मैं अपनी तरफ से कोई नया हुक्म, नया फैसला लाने वाला नहीं हूं, मैं उसी फैसले की, उसी शरीयत की, उसी किताब और सुन्नत की पैरवी करने वाला हूं, उसी की ताबेदारी करने वाला हूं। खबरदार, रब की नाफरमानी में किसी की इताअत नहीं। सुन लो, मैं तुमसे बेहतर नहीं हूं, बल्कि तुम्ही में से एक आदमी हूं। अलबत्ता अल्लाह ने मुझ पर तुम सबसे ज्यादा भारी जिम्मेदारी डाली है। ऐ लोगों, जो तुम्हारा साथी बने, जो हमारा साथी बने, वो 5 बातों में हमारा साथी बने। यानी यहां से उन्होंने वाज़ेह किया कि हमारे करीब कौन लोग आए, हमारा साथ जो देना चाहते हैं वो हमारे करीब आए, और किस सोच के साथ आए। कहा कि हमारा साथी जो बने वो 5 बातों के साथ आए, वरना हमारा साथी ना बने, वो हमारे करीब ना आए। वो हमारे पास आए, उस शख्स की हाजत लेकर आए जो अपनी हाजत पेश नहीं कर सकता, और वो अपनी हिम्मत कोशिश के साथ हमारी मुआवनत करे,
اور ہمیں اس خیر کی طرف راستہ دکھائے جس پر ہم چلیں اور اس تک جا پہنچے. وہ ہمارے پاس رعایا کی غیبتیں نہ کرے، لایانی کاموں کے ساتھ ہمارے آڑے نہ آئے. میں تم لوگوں کو رب کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں. بے شک رب تعالیٰ کا تقوی ہر شے کا بدل ہے، جبکہ اللہ کے تقوی کا بدل کوئی چیز نہیں. اپنی آخرت کے لیے عمل کرو. بے شک جو اپنی آخرت کے لیے عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دنیا میں اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. اپنے باطنوں کی اصلاح کر لو، یعنی اپنے دل کی اصلاح کرو، اپنے اندر کے معاملے کو اصلاح کرو، اپنے عقیدے کو، اپنی امید کو، اپنے خوف کو، اپنے تقوی کو درست کر لو تو اللہ تعالیٰ تمہارے ظاہر کو بھی درست کر دے گا، اس کی اصلاح کر دے گا. موت کو کثرت سے یاد کرو اور مرنے سے پہلے اس کی اچھی طرح تیاری کر لو. بے شک موت لذتوں کو توڑنے والی ہے. بے شک اس امت کا اپنے رب کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں، اور نہ اس پیغمبر کے بارے میں کوئی اختلاف ہے، اور نہ اللہ کی کتاب کے بارے میں کوئی اختلاف ہے. اختلاف اگر ہے تو درہم و دینار کا ہے. یعنی اللہ کے حکم کے تعلق سے کچھ بات کی جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنایا جائے، اللہ کی کتاب سنائی جائے تو کسی کے اندر جرات نہیں ہے کہ کوئی اختلاف کر سکے. لیکن اگر کوئی پھر بھی اختلاف کرتا ہے تو گویا کہ وہ دنیا کا طالب ہے، وہ درہم و دینار کا طالب، اس لیے اختلاف کر رہا ہے، اس لیے وہ مسلمانوں کے درمیان شقاق پیدا کرنا چاہتا ہے. کہا اللہ کی قسم میں کسی کو ناجائز نہیں دوں گا اور نہ کسی کا جائز حق روکوں گا. پھر آپ نے بآواز بلند سب کو سنا کر کے کہا کہ لوگوں، جو اللہ کی اطاعت کرے اس کی اطاعت کرنا واجب ہے، جو اللہ کی نافرمانی کرے اس کی کوئی اطاعت نہیں. پر جب تک میں اللہ کا فرمانبردار رہوں میری اطاعت کرو، جب میں اللہ کا نافرمان بن جاؤں تو تم پر میری کوئی اطاعت نہیں. اگر تمہارے گرد و نواح کے بلاد و امصار تمہاری طرح اطاعت کرتے ہیں تو میں تمہارا والی ہوں، اور اگر وہ انتقام لے اور عداوت کریں تو تمہارا والی نہیں ہوں. یہ خطبہ دے کر آپ ممبر سے اتر آئے. اور اس طرح سے سفر المظفر کی 20 تاریخ سن 99 ہجری بروز جمعہ کو، جس دن سلیمان عبد الملک رحمۃ اللہ علیہ کی وفات ہوئی، اسی دن آپ خلیفہ نامزد کر دیے گئے. اس طرح سے اس خطبے کے ذریعے سے اپنے سیاست کے منہج کو انہوں نے واضح کیا. اس سے جو مسائل مستمت ہوتے ہیں، جو نقاط ہمارے سامنے آتے ہیں، ان کی تفصیل میں جانے کا وقت نہیں ہے، کیونکہ اور بہت ساری چیزیں جن پر ان کے خلافت کی بنیاد تھی، ان کے تعلق سے چند باتیں ہمیں کرنی ہیں. تو یہ تھے سیدنا عمر عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، جو خلیفہ بنائے جانے کے بعد انہوں نے پہلا خطبہ یہ دیا. اسی طرح سے ان کے منہج سیاست سے یہ بات بھی واضح ہوتی ہے، ان کے دیگر خطبات سے بھی اور ان کی کارکردگی سے، کہ وہ جیسا کہ میں نے پہلے ذکر کیا، وہ کتاب و سنت کے ایک عظیم عالم بھی تھے، اور وہ چاہتے تھے کہ لوگوں کے اندر دین کو پھیلایا جائے، جو لوگوں کے اندر کتاب و سنت کی اشاعت کی جائے. وہ خلیفہ کی ذمہ داری سمجھتے تھے کہ عوام کو دین سکھائیں، عوام کو دین کا تابعدار بنائیں، ان کی دینی تربیت کرے، صرف دنیا کی ضرورتیں پوری نہ کرے بلکہ دینی تربیت کے لیے جو ان کی اپنی ذمہ داری سمجھتے تھے. آپ کی اپنے رعایا کے اندر دین پھیلانے، انہیں دین سکھانے کی شدید تمنا تھی. ایک خطبہ میں جیسا کہ آپ نے فرمایا، بے شک اسلام کی کچھ حدود اور کچھ شرائع ہیں، کچھ سنن ہیں، جس نے ان پر عمل کیا اس نے اپنے ایمان کو مکمل کر لیا، اور جس نے اس پر عمل نہیں کیا اس نے اپنے دین کو، اپنے ایمان کو مکمل نہیں کیا. اور کہا کہ لوگوں، اگر میں زندہ رہا تو میں وہ دین کے شرائع، دین کی سنتیں میں تمہیں سکھانے کی کوشش کروں گا اور تمہیں رغبت دلاؤں گا کہ تم ان پر عمل کرو. اور آپ نے یہ بھی کہا کہ اگر میرے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ میرے ذریعے سے کسی بدعت کو ختم کر دے، کسی سنت کو زندہ کر دے، تو یہ سودا میرے لیے مہنگا نہیں ہوگا. یعنی آپ کی سب سے بڑی چاہت یہ تھی کہ لوگ سنتوں کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی پابند ہوں اور بدعتوں سے لوگ بچیں، بدعتوں کو لوگ چھوڑ دیں. جیسا کہ آپ سنتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہر خطبے کے اندر یہ فرمایا کرتے تھے کہ شر الامور محدثاتها، سب سے برا کام دین کے اندر بدعتیں نکالنا ہے. وکل محدث بدعہ،
اور آپ فرماتے تھے ہر بدعت گمراہی، ہر نیا کام دین کے اندر جو نکالا جائے وہ بدعت ہے، وکل بدعت ضلالہ، اور ہر بدعت گمراہی ہے، وکل ضلالۃ فی النار، اور ہر گمراہی کا ٹھکانہ جہنم۔ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو ہر خطبے میں، چاہے وہ خطبہ نکاح ہو، چاہے وہ جمعہ خطبہ ہو یا کوئی اور خطبہ ہو، ہر خطبے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید کرتے رہتے تھے۔ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سنتوں کا اور دین کا یہ عالم، یہ مسلمانوں کا خلیفہ، یہ اپنے سیاسی منہج کو واضح کرتے فرماتے ہیں کہ میری یہ چاہت ہے کہ جب تک میں زندہ رہوں تب تک میں میرے ہاتھوں سے بدعتیں مٹتی رہیں اور سنت زندہ ہوتی رہے، چاہے اس کے بدلے میں میرے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں۔ یہاں تک کہ ایک موقع انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر جب بھی میں کوئی بدعت مٹاؤں اس کے بدلے میں میرے بدن کا ایک ٹکڑا کاٹا جائے، پھر بعد میں وہ جوڑ دیا جائے، پھر میں کوئی بدعت مٹاؤں پھر کاٹا جائے پھر جوڑ دیا جائے، تو بھی میں اسے برداشت کروں گا، لیکن میں بدعتوں کو ختم کروں گا، سنتوں کو زندہ کروں گا۔ یہ ان کی چاہت، ان کی شدید تمنا تھی۔ اسی طرح سے صرف خود تک نہیں رکھا بلکہ اپنے جتنے اسلامی مملکت کے جتنے بھی گورنر تھے، جتنے عمال تھے دور دور تک، جہاں تک اسلامی مملکت پھیلی ہوئی تھی اس وقت، چاہے وہ عرب کا پورا علاقہ ہو یا افریقہ تک جہاں تک اسلام پھیلا ہوا تھا، یا شام کا علاقہ ہو، جہاں بھی مسلمانوں کے گورنر تھے، سب کو لکھا اور سب کو کہا کہ کتاب و سنت کو پھیلانے کے لیے، کتاب و سنت کے علم کی نشر و اشاعت کے لیے علماء کو احکام دو، انہیں وظیفے جاری کرو تاکہ وہ فارغ ہو کر کے دین کی خدمت کر سکے۔ اور صرف اسی پہ اکتفا نہیں کیا بلکہ وہ علماء کو انہوں نے عہدے دیے، کہیں کسی عالم کو گورنر بنایا تو کہیں کسی کو قاضی بنایا، کہیں پولیس افسر بنایا، کہیں مجاہدین کے ساتھ انہیں بھیجا تاکہ وہاں بھی رہ کر کے اللہ کے راہ میں جہاد بھی کرتے رہیں اور لوگوں کی تربیت بھی کرتے رہیں۔ اس طرح سے انہوں نے ہر طریقے پر اور ہر نہج پر ہر جگہ علماء کی ضرورت کو محسوس کیا۔ دوسرا کام انہوں نے جو سب سے زیادہ ضرورت محسوس کی وہ یہ کہ مسلمانوں کا کام آپس کے مشورے سے ہونا چاہیے، جیسا کہ اللہ رب العالمین نے اس کا حکم بھی دیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی، جو کہ اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے حکم کے بغیر، اللہ کی وحی کے بغیر اپنی زبان تک نہیں کھولتے، انہیں بھی اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کے دیگر معاملات میں مشورہ لینے کا حکم دیا اور مسلمانوں کی پہچان بتلائی اللہ رب العالمین نے کہ والذین استجابوا لربہم واقاموا الصلاۃ وامرهم شورى بینہم ومما رزقناہم ينفقون، کہ یہ مومنین جو اپنے رب کے حکم کو مانتے ہیں، قبول کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، وامرهم شورى بینہم، ان کے معاملات آپس کے مشورے سے ہوتے ہیں، آپسی معاملات میں رائے مشورہ کرتے ہیں، اور جو کچھ ہم نے انہیں دے رکھا اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں۔ یہ سورہ شورى کی آیت نمبر 37 ہے۔ تو یہ جیسا کہ اس سے پہلے جب یہ مدینہ کے گورنر تھے، ولید بن سلیمان کے، ولید بن عبد الملک کے دور میں جب یہ مدینہ کے گورنر تھے، تب میں نے بتایا تھا کہ 10 علماء کی انہوں نے ایک کمیٹی بنائی تھی، ان میں سے جو بھی میسر ہوتے تھے موقع سے ان سے مشاورت کرتے تھے، جب بھی کوئی معاملہ پیش آتا تھا تو ان سے مشورہ کرتے تھے۔ ایسے ان کے علاوہ اور بھی جو علماء موجود تھے ان سے بھی وقت پڑنے پر مشورہ کیا کرتے تھے۔ تو جب یہ خلیفہ بنے، خود پورے عالم اسلام میں جب یہ خلیفہ نامزد کیے گئے تو اس وقت بھی انہوں نے اس کی اہمیت کو سمجھا اور خلافت کا مجلس شورا قائم کی، اور بڑے بڑے صحابہ اور صحابہ کے بیٹے جو موجود تھے، جیسے سالم بن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، محمد بن کعب قرظی رحمۃ اللہ علیہ، رضا بن حیوہ رحمۃ اللہ علیہ، اور اس طرح سے دیگر بڑے بڑے لوگ جو تابعین، تبع تابعین جو موجود تھے، ان سب کو انہوں نے ان سے ہر چیز میں، ہر بات میں ان سے مشورہ لیا کرتے تھے۔ یہاں تک کہ ایک مرتبہ انہوں نے عمر بن مہاجر رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ دیکھو، جب تم مجھے حق سے ہٹتا ہوا دیکھو تو میرے گریبان کو پکڑ لو، جب تم مجھے دیکھو کہ میں بحیثیت خلیفہ حق سے ہٹ رہا ہوں، حق سے ہٹ کر کے کوئی فیصلہ کر رہا ہوں، تو میں تمہیں حق دیتا ہوں کہ تم میرا گریبان پکڑ لو اور میرا گریبان پکڑ کر کے کہو کہ عمر یہ کیا کر رہے ہو، عمر یہ کیا کر رہے ہو، اللہ کیا تمہیں جواب دینا پڑے گا۔ اس طرح سے تم مجھے نصیحت کرتے رہو اور مجھے مشورہ دیتے رہو، مجھے سیدھی راہ پر مجھے قائم رکھو۔ اس طرح سے اپنے قریبی لوگوں کو، اپنے مشاورین کو یہ حق دیا کرتے تھے۔ اسی طرح سے تیسری جو بنیاد تھی، سب سے اہم بنیاد جو تھی ان کے خلافت کی،
وہ ہے عدل و इंसाफ। عدل و इंसाफ के ताल्लुक से इतने फिक्रमंद रहते थे कि अदल और इंसाफ में कोई भी समझौता, कोई भी कंप्रोमाइज या किसी भी तरह की कोई कमी ना होने पाए, बेलाज इंसाफ करते थे। इसीलिए इन्हें उम्र सानी कहा जाता है। जिस तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम सहाबा, खुसूसन खुलफाए राशिदीन, और उनमें उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में आप सुनते हैं कि उनका अदल कितना मशहूर था। हालांकि हम बदगुमानी नहीं कर सकते कि अबू बकर इंसाफ नहीं करते थे, हैदर उस्मान इंसाफ नहीं करते थे, हैदर अली इंसाफ नहीं करते थे, सारे सहाबा इंसाफ करते थे, सारे खुलफाए राशिदीन इंसाफ करते थे। लेकिन उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का अदल सबसे मशहूर है और उनके वाकयात बहुत ही जुबान ज़द आम है कि मिसाल दी जाती है उनके अदल की। तो ऐसे ही ये उम्र सानी भी उनके नक्शे कदम पर चलते हुए अपनी खिलाफत के दौर में हर जगह और हर जहां भी मौका होता था, यानी हर तबके में जाकर के ये अदल इंसाफ को कायम करना चाहते और चाहते थे कि मेरे अंदर वो सिफात पैदा हो जो इमामुल आदिल कहे जाने के लायक हो, जिन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मकाम दिया है कि इंसाफ करने वाले बादशाहों को क़यामत के दिन अल्लाह ताला अपने अर्श के दाहिने तरफ नूर के मिंबरों पर जगह देगा, जिस पर बड़े बड़े अंबिया भी रश्क करेंगे। अल्लाह ताला क़यामत के दिन अपने अर्श के साये में जिन 7 खुश नसीबों को जगह देगा, उनमें सबसे पहले नंबर पर जिसे रखा गया है वो इमामुल आदिल को रखा गया है, कि इंसाफ करने वाले इमाम को। तो ये इतने फिक्रमंद रहते थे कि किस तरह से इमामुल आदिल की सिफात क्या क्या होनी चाहिए, इसके ताल्लुक से उस दौर के हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, जिनके बारे में हम उनका नाम अक्सर सुनते रहते हैं, बहुत बड़े ताबई गुजरे हैं, उनके पास उन्होंने लिखा, इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा कि बताइए इमाम आदिल की खुसूसियात क्या होती। आप चाहते थे कि इमाम आदिल की सिफात और जिम्मेदारियों में मजीद इजाफा किया जाए ताकि आप खुद भी इस मकसूदा सिफत खसलत के साथ आरास्ता हो सकें। चुनांचे आपने इस बारे में हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह को खत लिखा और उनसे पूछा, तो उन्होंने जवाब लिखा। उन्होंने क्या जवाब लिखा, जवाब भी बड़ा प्यारा है, उसे भी आप सुने। उन्होंने लिखा कि अमीरुल मोमिनीन, इमाम आदिल उस बाप की तरह होता है जो अपनी छोटी औलाद पर बेहद शफीक होता है और उनके लिए हर तरह की कोशिश करता है, और जब वो बड़े हो जाते हैं तो उनकी तालीम और तरबियत का इंतजाम करता है, अपनी जिंदगी में उनके लिए वसीयत करता है और मरने के पीछे उनके लिए माल छोड़ जाता है। अमीरुल मोमिनीन, खलीफे आदिल उस मां की तरह होता है जो अपनी औलाद पर बेहद मेहरबान, नेक और उनकी मुआविन होती है, और वो उसके हमल की तकलीफ उठाती है, तकलीफ उठाकर जलती है, दूध पिलाती है, उसको पालती पोसती है, उसके साथ रातों को जागती है, उसके सुकून से सुकून पाती है, कभी दूध पिलाती है तो कभी दूध छोड़ाती है, उसकी आफियत से खुश और उसकी तकलीफ से गमज़दा होती है। इस तरह से इमाम आदिल की सिफात उन्होंने बयान फरमाई। इसी तरह से फरमाया कि अमीरुल मोमिनीन, इमाम आदिल सीने में दिल की तरह होता है कि जिसके बिगाड़ और सुधार पर बाकी आज़ा के बिगाड़ और सुधार का इंहिसार होता है। आप जानते हैं कि किसी ममलकत में अगर अदल इंसाफ का बोलबाला हो तो बड़ी खैर बरकत होती है, और जब अदल इंसाफ किसी ममलकत से, किसी हुकूमत से जब उठ जाता है तो हर तरफ अफरा तफरी होती है, बेचैनी होती है, फसाद और बिगाड़ होता है, जैसा कि हम मुशाहिदा करते रहते हैं। कहते हैं ऐ अमीरुल मोमिनीन, इमाम आदिल अल्लाह उसके बंदों के दरमियान कायम की तरह होता है। वो अल्लाह का कलाम सुनकर उन्हें सुनाता है, खुद भी अल्लाह पर निगाह रखता है और उनकी भी निगाह अल्लाह पर रखवाता है, खुद भी अल्लाह का फरमाबरदार बनता है और उन्हें भी रब्बे ताला का मुती बनाता है। ऐ अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह ने तुम्हें जिस चीज का मालिक बनाया है उसमें उस बंदे की तरह मत बनना जिसको उसके आका ने अपना अमीन बनाया और उसे अपने माल और इज्जत आबरू का निगरान बनाया, मगर उसने अपने आका का माल बर्बाद कर दिया, उसके अहल अयाल को दरबदर कर दिया, बस उसने अपने आका के अहल को फकीर और मुहताज बना दिया, उसके माल को मुतफर्रिक कर दिया। यानी इतनी बड़ी नसीहत थी कि अगर आपने अदल इंसाफ नहीं किया तो उम्मत का क्या हाल होगा, उम्मत को आप किस हाल में छोड़कर जाएंगे। कि सिर्फ यही नहीं कि लोग परेशान होते हैं, बल्कि कौमें बहुत पीछे चली जाती हैं अदल इंसाफ का दामन छोड़ने की वजह से। तो इस तरह से नसीहत की। इसीलिए इन्होंने हर तरह से अदल इंसाफ किया।
اور عدل و انصاف کی دو قسمیں ہوتی ہیں. علماء نے بیان کی ہے کہ عدل و انصاف کی دو قسمیں ہیں. پیچھے بہت سارے لوگ کھڑے ہیں اور بہت ساری جگہیں آگے نظر آ رہی ہیں، اس لیے گزارش کروں گا کہ آپ حضرات مل کر بیٹھیں، کم سے کم جگہ لیں اور اپنے اپنے آگے کی جگہ پر کر لیں تاکہ سب بھائیوں کو جگہ مل جائے، کسی کا کندھا پھاند کر نہ آنا پڑے. سارے لوگوں سے گزارش ہے کہ تھوڑا سا آگے سرک جائیں. دیکھیں بہت ساری جگہ آگے خالی پڑی ہے، تھوڑا سا سرک جائیں. کہتے ہیں عدل کی دو قسمیں ہوتی ہیں. ایک سلبی ہوتی ہے، یعنی جیسے ظلم سے روکنا، مظلوم کو ظالم کے دستے ستم کیس سے بچانا، ان کے حقوق دلوانا، حقوق پامال کرنے والوں کو قرار واقعی سزا دینا. ایک تو عدل و انصاف یہ ہوتا ہے. دوسرا عدل و انصاف خود حاکم سے متعلق ہوتا ہے، یعنی ایک عوام سے متعلق ہوتا ہے. سادہ لفظوں میں کہیں گے کہ ایک عوام سے متعلق ہوتا ہے کہ کسی کو کسی پر ظلم نہ کرنے دے، اور ایک خود اپنے حاکم کے اپنی ذات سے متعلق ہوتا ہے کہ حاکم خود بھی کسی پر ظلم نہ کرے، کسی کا جائز حق نہ روکے. کہتے ہیں کہ اس کا زیادہ تعلق مملکت کے ساتھ ہے کہ مملکت رعایا کو ان کے حقوق دلوائے، ان کی معاشی زندگی کی کفالت کرے، جملہ آزادیوں کی ضامن بنے، یہاں تک کہ ان میں کوئی لاچار، نکما، غفلت کا شکار، کمزور، تنگ دستی کا مارا فقیر اور کسی باآخر کے ڈراوے دھمکاوے کا مارا خوفزدہ باقی نہ رہ جائے. اس طرح سے حاکم ہو کہ کسی کو کسی کا ڈر نہ رہے کہ کوئی میرا حق مار سکتا ہے، کیونکہ حاکم موجود ہے عدل انصاف کرنے والا. اسلام میں یہ سب امور ایک حاکم کے ذمہ ہوتے ہیں. عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اس نازک اور اہم ترین بنیاد کو بڑے اہتمام کے ساتھ قائم کیا. لوگوں کو سب سے پہلے انہوں نے یہ کیا کہ صرف آگے کے مرحلے میں عدل و انصاف سے کام نہیں لیا، بلکہ اپنی پچھلی زندگی میں بھی پلٹ کر دیکھا کہ کسی کا کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی ہوئی ہے، کسی کا حق مارا گیا ہے تو اسے لوٹانا چاہیے، اور اپنی ذات سے شروعات کیا. جس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد جب سود کی حرمت نازل ہوئی اور سود کو حرام کیا گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں کھڑے ہوئے تو سود کی حرمت کا اعلان کیا کہ لوگوں سود حرام ہے. تو اس وقت آپ نے لوگوں کو یہ حکم دیا کہ سود لینا دینا چھوڑ دو، جس کا جس کے اوپر کچھ بھی واقع رہ گیا چھوڑ دو. تو آپ نے اپنے اوپر سے، اپنے گھر والوں پہ سے شروعات کی کہ سب سے پہلے میں اپنے گھرانے کا سود سب کو چھوڑتا ہوں. ایسے ہی عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے اپنے سے شروعات کی کہ میرے پاس اگر کسی کا کچھ ہے تو سب کچھ لوٹا دیا. یہاں تک کہ آپ عمرہ کے اور خلفاء کے گھرانے سے تعلق رکھتے تھے، آپ کو بہت ساری جاگیریں ملی تھی، بہت سارے انعامات اور تحفے ملے تھے. انہوں نے جو اپنے خاص مال سے خریدا تھا ان جائیدادوں کو چھوڑ کر باقی سب کچھ جو کچھ تحفے اور تحائف کی شکل میں ملے تھے سب کچھ بیت المال میں جمع کر دیا. یہ مشکوک ہو سکتے ہیں. یہاں تک کہ اپنی انگوٹھی میں جو نگینہ لگا ہوا دیکھا، کہا کہ یہ بھی مجھے ولید بن سلیمان نے مجھے تحفے میں دیا تھا، ولید بن عبد الملک نے مجھے تحفے میں دیا تھا، اس کو بھی نکال کر کے جمع کر دیا. پھر اس کے بعد اپنی بیوی کے پاس آئے، کہا تمہارے پاس جو زیورات تم پہنے ہوئے تمہیں تمہارے بھائیوں نے، تمہارے باپ نے جو تمہیں تحفے میں دیے ہیں، یہ تم بیت المال میں جمع کر دو. اگر تم میرے ساتھ رہنا چاہتے ہو بیت المال میں جمع کر دو. ان کی بیوی بھی بڑی خدا ترس بیوی تھی، انہوں نے فوراً سارے گہنے اتار کر کے بیت المال میں جمع کر دیے. اپنے گھرانے کے یعنی حکمراں گھرانے کے عمومی خاندان کے جتنے شہزادے تھے، جتنے لوگ تھے، سب کے پاس جو جاگیریں تھی، جو تحفے تحائف کی شکل میں جو انہیں سہولتیں حاصل تھی، وہ سب کچھ انہوں نے ان سے لے لیا اور بیت المال میں جمع کر دیا. لوگ بڑے بے چین ہوئے کہ کیا کر رہے ہیں، اس سے پہلے جو خلفاء نے اس طرح کا کوئی کام نہیں کیا، یہ کیا کر رہے ہیں. لوگ بڑے پریشان ہوئے، یہاں تک کہ لوگوں نے ان سے انفرادی طور پر، اجتماعی طور پر بات کرنے کی کوشش کی، ان کے بیٹے کے ذریعے سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن سب کو ایک ہی جواب دیا کہ انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں. آخر انہوں نے اپنے خاندان کی ایک بڑی عورت، اپنی پھوپھی کو بھیجا جو بڑا روگ رکھتی تھی گھرانے میں، اور ان کی بات کو کاٹنے کی کسی کے ساتھ جرات نہیں ہوتی. ان کو بھیجا کہ پھوپھی آپ جا کر بات کریں کہ ہمارے اس طرح سے ہمیں انہوں نے خالی ہاتھ کر دیا ہے. پھوپھی آئیں اور بات کرنے لگی کہ جو کچھ انہیں سہولتیں حاصل تھی، جو انہیں تحفے تحائف ملے تھے، انہیں تم نے کیوں چھین کر کے بیت المال میں جمع کر دیا. تو انہوں نے پھوپھی کو سمجھایا، اور پھوپھی کو سمجھانے کے لیے کہا کہ ایک اپنے خدام کو حکم دیا کہ ایک انگیٹھی لے آؤ، ایک دینار لے آؤ اور کچھ چربی لے آؤ. انگیٹھی لائی گئی، گرم کی گئی اور اس کے اوپر دینار رکھا
दीनार जब सुर्ख हो गया तो उसके ऊपर चर्बी डाली, वो चर्बी पिघलने लगी, जिससे सड़ांध आने लगी, बू आने लगी। अपनी फूफी से कहा कि फूफी, क्या तुम चाहती हो कि कल कयामत के दिन तुम्हारे भतीजे का यह हाल हो? अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास जब मैं जाऊं तो इसी तरह से जहन्नम की आग में जलाया जाऊं। इसलिए मैं इंसाफ करना चाहता हूं। मैं नहीं चाहता लोगों के अंदर दुनिया की मोहब्बत हो। दुनिया की मोहब्बत छोड़ करके लोग अल्लाह की तरफ ध्यान दें, लोग आखिर तैयारी करें, अदल इंसाफ से काम ले। इस तरह से इन्होंने अदल इंसाफ का बोलबाला किया। और यहां तक कि एक आदमी ने दावा किया कि आपके वालिद अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह जब मिस्र के गवर्नर थे, उस जमाने में एक जमीन मेरी उन्होंने ले ली थी, जबरन उन्होंने मेरी एक जमीन ले ली थी। कहा ठीक है, इसका कोई गवाह है तुम्हारे पास, कोई और शरीक है? कहा हाँ, मिस्र के अंदर मौजूद है। कहा ठीक है, चलो उस वक्त चलो वहां चलते हैं और वही फैसला होगा। ये मुल्क शाम से अपना तख्त छोड़कर मिस्र गए और जब वहां के जो काजी थे उनकी अदालत में एक आम आदमी की तरह से खड़े हुए और काजी से कहा इनका फैसला कीजिए। काजी ने फैसला किया कि हाँ, वाकई ये जमीन इस आदमी की है। और इन्होंने फिर दावा किया कि ठीक है, ये जमीन इस आदमी की है, लेकिन इसने बरसों से मेरे पास कि हमने काफी उसमें खर्च किया है, हमारा काफी उसमें रुपया लगा है। तो काजी ने फैसला किया कि ठीक है, तुमने खर्च किया, तुम्हारा पैसा लगा है, लेकिन तुमने उससे फायदा भी उठाया है, तो ये तुम्हारा हिसाब बराबर हो गया। उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह इस फैसले से इतना खुश हुए और कहा कि अगर तुम इसके खिलाफ और कोई फैसला करते तो मैं तुम्हें ओहदे कज़ा से तुम्हें माज़ूल कर देता और कभी तुम्हें काजी न बनाता। यानी इस फैसले से इतना राजी हुए कि हमारे काजी भी खलीफा की रियायत न करते हुए एक आम आदमी की तरह जैसे सबके साथ फैसला करते हैं, ऐसे खलीफा के साथ भी फैसला करते हैं। इस तरह से अदल इंसाफ को बोलबाला किया था। कितनी मिसालें हैं इनके अदल इंसाफ की। और इस तरह से मसावात का इन्होंने दर्ज दिया, लोगों की आजादी का इन्होंने ऐलान किया। इसके ताल्लुक से इंशाअल्लाह अगले खुतबात में आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा, क्योंकि वक्त खत्म हो चुका है, इसलिए इन्हीं बातों पर अपनी बात खत्म करता हूँ। अल्लाह से दुआ गो हूँ कि रब्बुल आलमीन हमारे पेशरो, हमारे असलाफ जो किताब और सुन्नत की खिदमत करते हुए, किताब और सुन्नत पर अमल करते हुए जो उन्होंने हमारे लिए निशान राह छोड़ा है, जो उसवा नमूना छोड़ा है, हमें उनकी जिंदगियों से सबक लेने की तौफीक फरमाए। रब्बुल आलमीन हमें भी किताब और सुन्नत पर चलने की, किताब और सुन्नत की रोशनी में अपनी जिंदगियों को अदल और इंसाफ के साथ दीन इस्लाम की खिदमत करते हुए गुजारने की तौफीक फरमाए। रब्बुल आलमीन हमें जब तक जिंदा रखे, दीन इस्लाम पर जिंदा रखे, जब भी दुनिया से उठाए तो हल्के ईमान पर उठाए, हम सबका खात्मा बिल खैर फरमाए, जहन्नम के अजाब से बचाए, जन्नत फिरदौस हमारा ठिकाना बनाए। आमीन तक़ब्बल या रब्बल आलमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इबादल्लाह।